कबूतर भैया, आज मुझे दूसरे जंगल से पैगाम आया है। एक पक्षी आया था पैगाम देने। चिड़िया बहन, क्या पैगाम आया है और किसका पैगाम आया है? कबूतर भैया सुनो तो, आज शाम दूसरे जंगल में बुलबुल बहन के घर हमारी दावत है। सब पंछियों को बुलाया है बुलबुल बहन ने। सबको बुलाया है तो फिर तो बहुत मज़ा आएगा। सब मिलकर खूब मज़ा करेंगे। चिड़िया, क्या बाकी पक्षियों को बता दिया है? नहीं कबूतर भैया, आप जाकर तोते को बता दें और मैं जाकर गोरी कवि और कालू को बता देती हूँ और वो दोनों वहाँ से चले जाते हैं। चिड़िया, आज क्या बना रही है बुलबुल बहन हमारे लिए? आज बुलबुल बहन हमारे लिए मीठे आमों का रस और हलवा बना रहे हैं। हलवा? हलवा तो फलों का होगा। मुझे तो फलों का हलवा बहुत पसंद है। मेरी चूंच से तो अभी से पानी आ रहा है। शाम तक खुद पर काबू रखो, कहीं अभी ना जाके बैठ जाना बुलबुल बहन के घर। शाम को हम सब पक्षी इकट्ठे जाएंगे बुलबुल बहन के यहाँ। उधर कबूतर तोते को भी बता देता है और फिर ऐसे ही शाम हो जाती है। सब पंछी इकट्ठे होके बुलबुल चिड़िया के यहाँ चले जाते हैं। आओ आओ मेरे दोस्तों, कैसा रहा सफ़र? बुलबुल बहन, सफ़र तो बहुत अच्छा रहा, पर उड़ते उड़ते भूख बहुत ज़ोरों की लग गई है। बुलबुल बहन, आप तो जल्दी से वो फूलों का हलवा दो, मेरे तो पेट में चूहे दौड़ रहे हैं। बुलबुल बहन, गोरी और कव्वे ने सुबह से कुछ नहीं खाया। बुलबुल बहन, हम सब थक गए हैं और सफ़र भी बहुत अच्छा रहा। आपका बहुत बहुत शुक्रिया, जो इतने प्यार से आप जब भी हलवा बनाती हो तो हमें बुला लेती हो। मुझे अपने दोस्तों में मिल बैठकर खाने में बहुत मज़ा आता है। फिर बुलबुल सब पक्षियों को स्वादिष्ट हलवा देती है, जिसकी खुशबू पूरे जंगल में फैल रही होती है। सब पंछी बहुत ही मज़े से हलवा खाते हैं। बुलबुल बहन, हमने ऐसा हलवा पहले कभी नहीं खाया, न जाने आप इसमें क्या डालती हो। अब रात होने वाली है, हमें अब लौटकर वापस जाना चाहिए। बुलबुल, आप जो फल इस हलवे में डालती हैं, क्या वो आपके जंगल से ही मिल जाते हैं? हाँ कव्वे भैया, ये सारे फल हमारे जंगल के ही हैं। यहाँ का मौसम बिल्कुल ठीक है और यहाँ खाने पीने की कोई कमी नहीं है। तो दोस्तों चलो फिर, हमें देर हो रही है। आप जाएं, हम तो आज से इसी जंगल में रहेंगे। तरह तरह के फल हैं इस जंगल में। कव्वे भैया और कवि बहन, केवल अच्छे भोजन के लिए आप अपना घर, अपने दोस्त और अपना जंगल क्या छोड़ दोगे? इस जंगल में हमें दोस्त भी मिल जाएंगे और हम अपना घर भी बना लेंगे। हम तो नहीं जा रहे, आप जाओ। कव्वे और कवि बहन, ऐसा ठीक नहीं है। आपको अपने जंगल वापस जाना चाहिए। जैसे आप अपने दोस्तों के साथ आए हो, वैसे ही खुशी खुशी वापस अपने दोस्तों के साथ अपने जंगल लौट जाओ। बुलबुल बहन, अगर आपके दिल में डर है कि कहीं हम आपके पास रहेंगे, तो ऐसा बिल्कुल नहीं है। मेरी सहेली रहती है इस जंगल में, हम उसके पास चले जाएंगे। मैंने ऐसा कब कहा? फिर चिड़िया, तोता और कबूतर वापस चले जाते हैं। फिर कालू कौवा और गोरी कवि भी अपनी सहेली की तरफ चले जाते हैं। गोरी और कालू कैसे आए थे? चंबेली, आपके घर के पास जो बुलबुल रहती है, वो दोस्त है हमारे जंगल के चिड़िया की। उसके यहाँ दावत पर आए थे हम, और हमें इस जंगल के फल तो बहुत अच्छे लगे। आज से हम इसी जंगल में रहेंगे। क्या फलों के लिए आपने घर और दोस्त छोड़ दिए? आप भी तो मेरी सहेली हो, हम आपके पास ही अपना घर बना लेंगे। जैसे आपको अच्छा लगे। आज की रात आप मेरे घर में ही रह लेना और कल अपना घर बना लेना। चिड़िया, कवि और कौवा तो कुछ ज़्यादा ही लालच करते हैं। कैसे चिड़िया के जंगल में फल और फूल दे के अपना घर ही छोड़ दिया? कबूतर भैया, कुछ पक्षी ऐसे होते हैं जिनके नज़दीक अपना घर, दोस्त और जंगल से बढ़कर भोजन होता है। दूसरे जंगल में कौवा और कवि फलों से मज़े कर रहे थे। वहाँ तो तरह तरह के फल थे। वो डाल डाल के फल खाते और वो नदी से ठंडा ठंडा पानी पीते। और जब रात होती, गोरी कवि कालू को लेकर अपनी सहेली चंबेली के घर चली जाती थी।
گوری بہن ایک بات کہنا تھی، اگر آپ کو برا نہ لگے تو۔ بتاؤ بتاؤ میری سہیلی، کیا بات ہے؟ آپ نے کہا تھا ہم اپنا گھر بنا لیں گے، پر اب تو کئی دن گزر گئے ہیں لیکن آپ نے بنایا نہیں ابھی تک اپنا گھر۔ میں اس لیے کہہ رہی تھی، وہ میری ماں آ رہی ہے میرے پاس رہنے کے لیے، اور میرے گھر میں جگہ بھی کم ہے، بہتر ہے کہ آپ اپنا گھر بنا ہی لیں۔ میری سہیلی، بس آج کی رات ہی ہم گزاریں گے تمہارے گھر، اور پھر کل اپنا گھر بنا لیں گے ہم۔ طرح طرح کے پھل کھا کر ہمارا تو پیٹ ہی نہیں بھرتا، پیٹ بھرے تو ہم کوئی کام بھی کر لیا کریں۔ گوری بہن، نہ تو یہ ہمیشہ پھل رہتے ہیں اور نہ ہی ایک جیسا موسم۔ اگر اس جنگل میں رہنا ہے تو کل اپنا گھر بنا کر اس میں ہی رہنا۔ میں آپ کی سہیلی ہوں لیکن آپ مجھے شرمندہ کر رہے ہیں۔ اچھا اچھا چنبیلی، کہا نا کل نہیں آئیں گے تمہارے گھر، اور پھر وہ سو جاتے ہیں۔ دوسرے روز کوا کوی سے کہتا ہے، گوری، آج تو ہمیں اپنا گھر بنا ہی لینا چاہیے، اگر موسم خراب ہو گیا تو ہم کیا کریں گے؟ اور مجھے پورا یقین ہے کہ آج آپ کی سہیلی بھی ہمیں اپنے گھر میں بالکل نہیں رکھے گی۔ کالو جی، جب رات ہوگی تب دیکھی جائے گی، اگر میری سہیلی نے نہ رکھا تو ہم بلبل بہن کے گھر چلے جائیں گے، کھاؤ پیو اور پھر مزے کرو۔ وہ ایسے بیٹھے ہی تھے کہ وہاں پر کبوتر اور چڑیا بھی آ جاتے ہیں۔ گوری بہن کیسی ہو، اور کیا آپ نے اپنا گھر بنا لیا ہے اس جنگل میں؟ ہمیں تو اس جنگل کے پنچھی اپنا گھر بنانے بھی نہیں دیتے، ہر روز کوئی نہ کوئی پنچھی اپنے گھر لے جاتا ہے ہمیں۔ ہم بادل کے پاس گئے تھے، آج یا کل بادل آ رہے ہیں برسات کرنے، ہم نے اپنے گھر اچھے سے بنا لیے ہیں اور تم لوگوں کے پاس رہنے کے لیے اپنا گھر بھی نہیں ہے۔ بارش کے دنوں میں اپنے گھر میں آپ کو کوئی بھی نہیں رکھے گا۔ کبوتر بھیا صحیح کہہ رہے ہیں، گوری بہن آپ اپنے جنگل واپس آ جائیں اور اپنے گھر کی مرمت کر لیں۔ ابھی تو اس جنگل میں پھل ہیں، ہم تو مزے مزے سے پھل کھائیں گے۔ آپ جاؤ اپنا کام کرو، اور جب بارش ہوگی تب دیکھ لیں گے۔ اور پھر چڑیا اور کبوتر وہاں سے چلے جاتے ہیں۔ کوا اور کوی تو گہری چھاؤں میں سو جاتے ہیں، انہیں تو پتہ ہی نہیں چلتا کہ کب رات ہو جاتی ہے۔ اٹھو کالو اٹھو، رات ہو گئی اور ہمیں پتہ بھی نہیں چلا، اور آسمان پر بادل بھی زور سے گرجتے ہیں۔ کالو جی، بادل تو بہت گہرے ہیں، اگر بارش آ گئی تو ہم کیا کریں گے؟ سب پنچھی اپنے اپنے گھروں میں محفوظ بیٹھے ہیں، پورے جنگل میں ہم ہی ہیں جو ایسے بے گھر بیٹھے ہوئے ہیں۔ پھر کالو اور گوری کی سہیلی چنبیلی کے گھر پھر جاتے ہیں۔ چنبیلی بہن، بارش ہونے والی ہے، پلیز آج کی رات پھر سے ہمیں اپنے گھر میں رکھ لیں، وہ ہم سو گئے تھے، آج پھر ہم اپنا گھر نہیں بنا سکے۔ نہ میں تمہاری سہیلی ہوں اور نہ میں تمہیں جانتی ہوں، تمہارے جیسے پنچھیوں سے دوستی رکھنا تو شرم کی بات ہے، بھاگو یہاں سے، میرے گھر میں کوئی جگہ نہیں ہے۔ کالو جی، اب کیا کریں؟ بارش شروع ہونے سے پہلے پہلے ہم اپنے جنگل ہی واپس لوٹ جاتے ہیں، اگر راستے میں بارش شروع ہو گئی تو پھر کیا ہوگا؟ یہاں بھی مرنا ہی ہے۔ پھر آسمان پر بادل پھٹتا ہے اور تیز بارش شروع ہو جاتی ہے، پھر وہ تیزی سے اپنے جنگل کی طرف اڑتے ہیں۔ پورے جنگل میں کوئی بھی پنچھی نہ تھا، سب اپنے اپنے گھروں میں بارش کے مزے لے رہے تھے۔ کوا اور کوی تو سارا دن پھل کھانے میں لگے رہتے اور انہوں نے اپنا گھر تک بھی نہ بنایا، وہ ایسی بارش میں بہت مشکل سے اڑتے رہے، اور پھر جیسے ہی وہ ندی پر سے گزرتے ان پر آسمانی بجلی گر پڑتی ہے اور وہ وہیں مر جاتے ہیں۔